बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक प्रोफेशनल और कामयाब एथलीट या स्पोर्ट्समैन बनना यकीनन बहुत मुश्किल काम है। एक नॉर्मल शख्स को कामयाब होने के लिए जिस मेहनत की ज़रूरत होती है, इससे कहीं ज़्यादा एक माजूर या डिसेबल शख्स को मेहनत, कंसिस्टेंसी और पेशेंस की ज़रूरत होती है। आज मैं आपको चंद ऐसे ही माजूर लोगों के बारे में बताऊंगा जो अपनी इन्हीं खुसूसियात की वजह से प्रोफेशनल एथलीट बनने में कामयाब हुए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। नंबर 6, केली कार्टराइट। दोस्तों, दुनिया में कोई भी काम नामुमकिन नहीं, और कुछ लोगों ने इस बात को प्रूफ भी किया है कि चाहे आप में कोई भी कमी हो, आप वो ज़रूर हासिल कर सकते हैं जो आपकी ख्वाहिश है। इन इंस्पायरेशनल स्टोरीज़ में से एक केली कार्टराइट भी हैं। केली ऑस्ट्रेलिया से ताल्लुक़ रखने वाली एक प्रोफेशनल एथलीट हैं। 15 साल की उम्र में केली को कैंसर की एक बहुत रेयर किस्म सिनोवियल सरकोमा की तशख़ीस हुई, जिसमें इनकी बाईं टांग बिल्कुल नाकारा हो गई थी। थेरेपीज़ के बावजूद इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा, इसलिए इनकी ये टांग घुटने से ऊपर काटना पड़ी। इनके मुताबिक ये वक्त इनके लिए और इनकी फैमिली के लिए बहुत मुश्किल था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने इसके साथ समझौता कर लिया और उन्होंने ट्रेनिंग शुरू कर दी। दोस्तों, केली ने 2012 के लंदन पैरालंपिक्स गेम्स में गोल्ड मेडल हासिल किया था, वो भी लॉन्ग जंप में। इसके अलावा 100 मीटर की दौड़ में सिल्वर मेडल भी हासिल किया था। दोस्तों, केली ने हकीकत में साबित किया कि दुनिया में मेहनत और कंसिस्टेंसी के बदौलत सब कुछ हासिल किया जा सकता है। नंबर 5, बेथनी हैमिल्टन। दोस्तों, समंदर की लहरों पर सर्फिंग तो आप लोगों ने यकीनन ज़रूर देखी होगी। सर्फिंग के दौरान यकीनन बेपनाह महारत की ज़रूरत होती है। सर्फर्स समंदर की बुलंद और बाला लहरों से अटखेलियाँ करते हुए जब मुख्तलिफ स्टंट्स परफॉर्म करते हैं तो मज़ा ही आ जाता है। बेथनी हैमिल्टन एक प्रोफेशनल सर्फर हैं। 13 साल की उम्र में सर्फिंग के दौरान इन पर एक टाइगर शार्क ने हमला कर दिया था और इनका बायां बाजू बुरी तरह चबा डाला था। बेथनी को फौरी तौर पर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां खुशकिस्मती से इनकी जान तो बच गई, लेकिन ये अपने बाजू से हमेशा के लिए महरूम हो गई थी। लेकिन दोस्तों, अगर हिम्मत और हार ना मानने का कमाल महराज देखना हो तो बेथनी हैमिल्टन की मिसाल ही काफ़ी है, जिसने इस हादसे के सिर्फ 1 महीने बाद ही दोबारा सर्फिंग शुरू कर दी थी। अगर बेथनी की कामयाबियों की बात करें तो 2005 में 15 साल की उम्र में अमेरिकन नेशनल अंडर 18 चैंपियनशिप जीती। 17 साल की उम्र में यूएस ओपन में 13वीं पोजीशन हासिल की। 19 साल की उम्र में अंडर 20 जूनियर चैंपियनशिप ऑस्ट्रेलिया में 2nd पोजीशन हासिल की। इसके अलावा 2004 में बेथनी ने सर्फ एंड सी पाइपलाइन प्रो में पहली पोजीशन हासिल की। इनकी ज़िंदगी पर एक फ़िल्म भी बनाई जा चुकी है। नंबर 4, जेसिका लॉन्ग। My name is Jessica Long. I'm from Baltimore, Maryland, and my proudest achievement was winning a Paralympic gold medal as a 12. दोस्तों, स्विमिंग एक परफेक्ट एक्सरसाइज है जिसमें जिस्म के तकरीबन तमाम मसल्स की अच्छी एक्सरसाइज हो जाती है। दुनिया में कई जिस्मानी लिहाज से मुकम्मल लोग भी तैराकी सीखने की कोशिश करते हैं, लेकिन नाकाम रहते हैं। लेकिन दोस्तों, दुनिया में जेसिका लॉन्ग जैसी टैलेंट से भरपूर लोग भी पाए जाते हैं। जेसिका लॉन्ग बाल्टीमोर, अमेरिका में एक रूसी जोड़े के यहाँ 1992 में पैदा हुई। पैदाइश से ही जेसिका की दोनों टांगें घुटनों के नीचे से गायब थीं। जेसिका को बादशाह एक अमेरिकी बेऔलाद जोड़े ने गोद ले लिया था। 12 साल की उम्र में जेसिका एक प्रोफेशनल स्विमर बन चुकी थीं। 28 साल जेसिका अब एक कामयाब पैरालंपिक स्विमर हैं, जिसने इस माजूरी के बावजूद अब तक रिकॉर्ड 23 पैरालंपिक्स मेडल्स हासिल कर रखे हैं, जिनमें से 13 गोल्ड मेडल्स हैं, और इसके अलावा मुख्तलिफ गेम्स में 30 अदद वर्ल्ड मेडल्स भी शामिल हैं, जिनमें 24 गोल्ड मेडल्स हैं। जेसिका के टैलेंट का कोई जवाब नहीं। 2011-12 में अमेरिकन स्टेट ओलंपिक कमेटी ने जेसिका को स्पोर्ट्स वुमेन ऑफ द ईयर का खिताब भी दिया था। जेसिका वाकई में कमाल है। नंबर 3, जियोन क्लार्क। दोस्तों, अगर हम अपने आसपास देखें तो हमें एक से बढ़कर एक मोटिवेशनल और इंस्पायरेशनल स्टोरीज़ मिल जाती हैं जो हिम्मत की आला मिसाल होती हैं। 23 साल अफ्रीकी नजाद अमेरिकन जियोन क्लार्क भी इनमें से एक हैं। दरअसल जियोन एक बहुत रेयर कंडीशन जिसे कार्डल रिग्रेशन सिंड्रोम कहा जाता है के साथ पैदा हुए, जिसमें इनकी टांगें सिरे से मौजूद ही नहीं थीं।
زیونگ نے اپنا بچپن یتیم خانوں میں گزارا، لیکن دوستو ان کے خواب بڑے تھے اور کہتے تھے کہ دنیا میں کوئی بھی کام ناممکن نہیں۔ جو آپ کرنا چاہتے ہیں اس کے درمیان کسی ایکسکیوز کو جگہ نہ دیں، بلکہ دوستو انہوں نے اپنی پیٹھ پر نو ایکسکیوز کا ٹیٹو بھی بنوا رکھا ہے۔ زیون کو بچپن سے ہی ریسلنگ کا شوق تھا اور ریسلنگ کے لیے انہیں ان کے آرٹ ٹیچر نے موٹیویٹ کیا تھا اور ٹریننگ بھی دی تھی، جس کے لیے انہوں نے بہت سخت قسم کا ورک آؤٹ شروع کر دیا تھا۔ دوستو اپنے ادھورے جسم کے باوجود زیون نے اسکول ریسلر کے ساتھ فائٹ کی، جہاں شروع میں تو انہیں کافی ناکامی ہوئی، لیکن بعد میں اسکول کی سطح پر کھیلنے والے نامور ریسلر میں ان کا شمار ہونے لگا تھا۔ 2015 میں ایک پیرالمپک آفیشل نے انہیں اپروچ کیا اور اس بات پر راضی کیا کہ وہ 2016 کے پیرالمپکس میں حصہ لے، وہ بھی بطور ویل چیئر ریسر۔ ان کے لیے ایک اسپیشل ویل چیئر ڈیزائن کی گئی تھی اور انہوں نے ان گیمز میں بھی کمال کر دکھایا تھا۔ انہوں نے 100 میٹر اور 400 میٹر کی ریس جیت لی تھی اور 800 میٹر کی ریس میں تیسرے نمبر پر آئے تھے۔ فی الحال زیون کلارک کینٹ اسٹیٹ یونیورسٹی میں بزنس مینجمنٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ زیون کلارک ایک انسٹاگرام سیلیبریٹی بھی ہیں، جہاں وہ اپنی ورک آؤٹ کی ویڈیوز اور تصویریں شیئر کرتے رہتے ہیں۔ نمبر 2، ابراہیم حماتو۔ دوستو ٹیبل ٹینس تو آپ لوگوں نے ضرور دیکھی ہوگی اور شاید کچھ لوگوں نے اسے کھیلنے کی کوشش بھی کی ہو، لیکن دوستو یہ گیم جتنی آسان نظر آتی ہے اس سے کہیں زیادہ مشکل ہے۔ اب تصور کریں جب یہ گیم ہاتھوں سے کھیلنا اتنا مشکل ہے تو بغیر ہاتھوں کے کھیلنا کتنا مشکل ہو سکتا ہوگا، اس کا آپ تصور کر سکتے ہیں۔ دوستو ابراہیم حماتو دنیا کے وہ واحد پروفیشنل ٹیبل ٹینس پلیئر ہیں جو ہاتھوں سے محروم ہیں اور وہ اپنے منہ میں ریکٹ پکڑ کر کھیلتے ہیں، جس کے لیے انہوں نے 3 سال تک پریکٹس کی تھی۔ دراصل 10 سال کی عمر میں ایک ٹرین ایکسیڈنٹ میں ان کے دونوں بازو ضائع ہو گئے تھے اور یہ اس ایکسیڈنٹ کے بعد گھر میں ہی قید ہو کر رہ گئے تھے۔ دوستو پہلے انہوں نے فٹ بال کھیلنے کی کوشش بھی کی، لیکن یہ کھیل ان کے لیے بے حد خطرناک ثابت ہو سکتا تھا، اس لیے انہوں نے فٹ بال چھوڑ کر ٹیبل ٹینس کھیلنا شروع کر دی تھی۔ مصر سے تعلق رکھنے والے باہمت ابراہیم حماتو 2016 میں برازیل میں منعقد ہونے والے پیرالمپکس گیمز میں اپنے ملک کی نمائندگی کر رہے تھے۔ ان کا پاؤں سے بال اچھال کر اور منہ میں ریکٹ پکڑ کر کھیلنے کے اس انداز نے پوری دنیا کی توجہ مبذول کر لی تھی۔ ابراہیم حماتو اگرچہ یہ گیم جیت تو نہیں سکے تھے، لیکن یہ ان پلیئرز میں سے ہیں جو ہار کر بھی جیت جاتے ہیں۔ یہ تمام لوگوں کے لیے واقعی میں انسپائریشن ہیں۔ دوستو ان کے لیے اسٹینڈنگ اویشنز تو بنتی ہی ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ نمبر 1، ژینگ تاؤ۔ دوستو جیسا کہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ سوئمنگ کے دوران ہاتھوں اور پاؤں کا ایک ساتھ استعمال ہوتا ہے، خاص طور پر پروفیشنل سوئمرز کے لیے ہاتھوں کا استعمال انتہائی ضروری ہے۔ لیکن دوستو ژینگ تاؤ نامی یہ سوئمر بغیر ہاتھوں کے ہی دنیا میں اپنی کامیابیوں کے جھنڈے گاڑ چکا ہے۔ چائنا سے تعلق رکھنے والے ژینگ تاؤ بچپن میں بجلی کا کرنٹ لگنے سے دونوں ہاتھوں سے محروم ہو گئے تھے، لیکن سوئمنگ ان کا جنون تھا، سو انہوں نے بغیر ہاتھوں کے ہی سوئمنگ شروع کر دی۔ 2012 میں لندن پیرالمپکس گیمز میں انہوں نے صرف ٹانگوں کی مدد سے تیراکی کر کے دنیا کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا تھا، جس میں انہوں نے 100 میٹر بیک سٹروک میں گولڈ میڈل حاصل کیا تھا۔ 2013 میں بھی بیک سٹروک ایونٹ چائنا میں انہوں نے پیرالمپکس میں 7 مرتبہ کے ورلڈ چیمپئن اپنے ہم وطن ژینگ ژیو کو شکست دی تھی، جو کہ ان کی محنت اور کامیابی کی واضح دلیل ہے۔ یہی نہیں دوستو، اس کمال کے سوئمر نے 2015 کے سوئمنگ ورلڈ چیمپئن شپ میں 100 میٹر کے بیک سٹروک میں اپنا ہی ریکارڈ توڑ کر گولڈ میڈل اور سلور میڈل حاصل کیے تھے۔ ژینگ تاؤ آپ کو دونوں ہاتھوں سے سلام ہے، آپ واقعی میں کمال اور بے مثال ہیں۔ دوستو آج تک کے لیے اتنا ہی، خوش رہیے، خوش رکھیے، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔